मियामी से, फ्लोरिडा से, और इनका भी पाकिस्तान का टूर लगा. बहुत सारी चीज़ें राज के तौर पे ये दिल पे रख कर दिल में लेकर आए हैं. आज हम इनसे सुनेंगे. मुशर्रफ खान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ प्रोग्राम में आने का. थैंक यू फॉर हैविंग मी. बहुत शुक्रिया. मुशर्रफ साहब, पाकिस्तान का विजिट रहा और आप अखबार में नहीं बल्कि जिंदा वापस आ गए. आजकल मशहूर यही था, लेकिन ऐसा होता नहीं है. हमारी खबरें जो हैं पाकिस्तान के हवाले से शायद बहुत ज़्यादा बुरी होती हैं ओवरसीज़ में, लेकिन शायद पाकिस्तान इतना बुरा हरगिज़ नहीं है. मैं सही कह रहा हूँ? आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं. सहाफ़ियों की ज़िंदगी जो है पाकिस्तान के अंदर गैर महफूज है, और हमारे यहाँ जो सहाफ़ियों से मुतालिक रैकेट है गुज़िश्ता 3.5 सालों में और बहुत ख़राब हुआ है. बिल्कुल. चलें हम हालिया जो अदम एतमाद है, मैं उसी से शुरू करता हूं अपने प्रोग्राम का, कि मैं चाहूँगा कि आपका व्यू लूं कि किस तरीके से आप पाकिस्तान गए और आपने देखा कि हालात क्या हैं. अगर ये चीज़ें जो हो रही हैं वो कामयाब हो गई हैं, तो आपके ख़्याल में आपके एज ए सहाफ़ी क्या व्यूज़ हैं, क्या हकीकत है. लाज़मी बात है कि आपके भी जो हैं कहीं ना कहीं से राब्ते हैं. तो हमारे नाज़रीन को बताइए कि आप पाकिस्तान से क्या क्या खबरें लेकर आए हैं, और कुछ ब्रेकिंग न्यूज़ भी जो आप हमें बैक स्टेज पे दे चुके हैं वो भी हमारे नाज़रीन से शेयर करें. जी. पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी जो हैं खबरें गर्दिश कर रही हैं, और जब से ये नई गवर्नमेंट से मुतालिक मामला चल रहे हैं, इससे मुतालिक हर 1 घंटे बाद नई मूवमेंट होती है और नई चीज़ आती है, सुनने को कहानी मिलती है. लेकिन दरहकीकत जब मैं पाकिस्तान से गुज़िश्ता तकरीबन 10 दिन पहले मैं आया तो ये सारी हांडी वहाँ पक चुकी थी, और उस हांडी के पकने के जो सारे मामला थे वो तय हो गए थे. तो मेरी जो इत्तलात हैं वो बड़ी यकीनन हैरत अंगेज होंगी, और आई बिलीव सो जितना भी मीडिया आजकल काम कर रहा है, सब हजरात जो खबरें दे रहे हैं वो अपनी जगह पर उनकी अपनी मालूमात यकीनन दुरुस्त होंगी. लेकिन मेरी मालूमात के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर अदम एतमाद की तहरीक जो है वो आने वाली थी, और वो आ गई. और अदम एतमाद की तहरीक के अंदर सबसे बड़ी पार्टी जो मौजूद है वो मुस्लिम लीग नवाज शरीफ है, लेकिन पीपल्स पार्टी उसमें बहुत ज्यादा मुतरफ नजर आती है, इसलिए कि ये उनको टास्क दिया गया, और मियाँ साहब और जरदारी साहब की अंडरस्टैंडिंग से जो कुछ हो रहा है बिल्कुल उसी पैराए में उसी मंजिल को पहुंच रहा है जिस मंजिल पर के लिए इन सब हजरात ने मामला तय किए. तो पाकिस्तान के अंदर जो ब्रेकिंग न्यूज डेली चलती है कि इमरान खान अभी गए, ये बात दीवार पर लिखी है, और ये नौशाह दीवार है कि जनाब इमरान खान का जाना जो है वो लाजमी हो गया है, नंबर 1. और आप साथ साथ पीटीआई का जाना भी लाजमी हो गया है, और जो खबरें आपको मिल रही हैं. अब एक है जो असल बात है जो लोगों को पता नहीं है और जो उस मीडिया से छुपाई जा रही है, और जिसके लिए हमारे सियासी हजरात जितने भी लोग हैं उन सब के मुंह बंद हैं और बिल्कुल लबकुशाई की इजाजत नहीं है. तो मैं आपके चैनल के इजाजत से ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूँ जो पाकिस्तान के अंदर किसी भी चैनल ने अभी नहीं दी. मुशर्रफ साहब, कैपिटल टीवी वाशिंगटन से आपकी आवाज बड़ी लो आ रही है. मैं कह रहा हूँ कैपिटल टीवी वाशिंगटन से आप ब्रेकिंग न्यूज दे रहे हैं. जी जनाब, न्यूज बताएं. कैपिटल टीवी वाशिंगटन से मैं एक ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूँ जो अभी तक पाकिस्तान में किसी भी टीवी चैनल ने नहीं दी है. वो ये कि पाकिस्तान के आइंदा वजीर आजम कौन होंगे. जी, ये एक बड़ी हैरत अंगेज बात है कि आइंदा सदर पाकिस्तान कौन होंगे. तो आइंदा का सेटअप कौन सी टीम चलाएगी, और वो वेस्ट के लिए कितना काबिल कबूल होगा, या उनके आने से पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी में या पाकिस्तान की खारजा हैसियत के अंदर बैनुल अक़वामी तौर पर साख कितनी बहाल होगी. ये सारे मामला जो हैं जो हाकिम तबकात हैं उन्होंने तय कर लिए हैं. ये बात तय हो चुकी है, हर बात अपनी जगह मौजूद है, और इमरान खान का जाना भी तय है और नई हुकूमत का आना भी तय है. ये हुकूमत का सेटअप जो है सिर्फ 1 साल के लिए होगा, जो आकर आइंदा इंतखाबात कराएंगे, और इंतखाबात के बाद जो भी इलेक्शन जीतेगा वो असल हाकिम होगा. इसीलिए बिलावल भुट्टो जरदारी और मरियम नवाज दोनों में से कोई भी आइंदा प्राइम मिनिस्टर नहीं होगा, इसलिए कि वो इंतखाबात के बाद जो फैसला होगा उसमें आएंगे. अब आती है बात कि इस 1 साल के दौरान में कौन पाकिस्तान का की बागडोर संभालेगा. तो आपको ये जान के हैरत होगी कि रईस आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान के आइंदा प्राइम मिनिस्टर होंगे. वाह.
ब्रेकिंग न्यूज, आइंदा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जरदारी साहब होंगे, क्या बात है रईस जनाब। आसिफ अली जरदारी, क्योंकि उनके शनाख्ती कार्ड में लिखा है रईस आसिफ अली जरदारी, अच्छा, वो जो रईस कि भी तो नवाब है। शाह से एमएनए भी हैं, और वो अपना ये वो हक महफूज रखते हैं बहैसियत एमएनए। वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का हलफ उठाएंगे, जो मियां नवाज शरीफ और तमाम पार्टियों के लिए काबिल कबूल है, और ये बात तय हो चुकी है, जिसकी अनाउंसमेंट वक्त आने पर की जाएगी। और इससे वेस्ट पर कितना बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा, खाद्य पॉलिसी पर क्या होगा, हम और आप यहाँ बैठे हैं, हम अंदाजा लगा सकते हैं कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जो व्हाइट हाउस कॉलें करते थे और कोई कॉल नहीं लिया करता था, अब व्हाइट हाउस से वहां कॉल जाएगी कि मिस्टर प्राइम मिनिस्टर बहुत बहुत मुबारक। वाह नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज के जो जरदारी साहब हैं वो प्राइम मिनिस्टर बन रहे हैं, और अमेरिका जो है उनको खुद फोन करेगा। लेकिन प्रेसिडेंट कौन होंगे जनाब? प्रेसिडेंट पाकिस्तान के लिए जो अब तक जो मालूमात हैं, जो अब तक मामला तय किए गए हैं, पाकिस्तान के दूसरे बारिश जो होंगे प्रेसिडेंट पाकिस्तान के, वो मौलाना फजलुर रहमान साहब होंगे। वाह, मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं पाकिस्तान के आने वाले जो हुकूमत है उसके प्रेसिडेंट होंगे। ये हम आपको वाशिंगटन कैपिटल टीवी वाशिंगटन जो है वो बता रहा है। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर बड़े बड़े एंकर जो हैं बहुत सारी बातें करते हैं, 20-20 प्रोग्राम में अगर कोई एक बात उनकी सच्ची निकलती है तो वो प्रोग्राम 10 दफ़ा रिपीट करते हैं। आज हमारे कैपिटल टीवी वाशिंगटन में जो फ्लोरिडा के करते धरते हैं, मियामी में और डिफरेंट स्टेट्स में, सिटीज़ में, वो पाकिस्तान का विजिट करके आए और वहाँ से खबरें लेकर आए और वो हम आपको दे रहे हैं। तो मैं और इनसे पूछूंगा कि और कुछ चीज़ों का आपको इल्म है कि बाकी कुछ जो मेन पोजीशंस हैं वो किनको मिल रही हैं? मौलाना फजलुर रहमान बहैसियत सदर पाकिस्तान न सिर्फ सदर पाकिस्तान होंगे, बल्कि वो कमांडर इन चीफ ऑफ पाकिस्तान आर्मी भी होंगे। वेरी गुड, चलिए। बलिहाज ओहदा, बाय वर्च्यू ऑफ द पोस्ट, वो सदर पाकिस्तान भी होंगे। और अगरचे मुस्लिम लीग नवाज वजारत खजाना, वजारत दाखिला और दीगर अहम वजारतों के लिए उनके उम्मीदवार नामजद होंगे, लेकिन वजारत खारजा के लिए दो मजबूत उम्मीदवार ख्वाजा आसिफ साहब हैं और हिना रब्बानी खर हैं। लेकिन हिना रब्बानी खर जो है वो मगरबी हलकों के लिए काबिल कबूल हैं, इसीलिए अब उनको पाकिस्तानी मीडिया और दीगर इंटरनेशनल आउटलेट्स जो है उनके इंटरव्यूज नशर कर रहे हैं कि आने वाले मामलात लगता यह है कि हिना रब्बानी खर पाकिस्तान की आइंदा वजीर खारजा होंगी, जो कि रिजर्व सीट पर एमएनए ऑलरेडी हैं हाउस के अंदर। नाज़रीन, ये थी आज की ब्रेकिंग न्यूज़ और अगर ये बातें सच हो गई तो फिर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हमारा टीवी भी खबरें जो हैं कहीं न कहीं से हमारे जो न्यूज़ करेस्पॉन्डेंट है वो कितना एक्टिव जर्नलिज़्म कर रहे हैं। लेकिन आपको पता है पाकिस्तान की सियासत किसी वक़्त भी चेंज हो सकती है और कुछ भी हो सकता है। अच्छा, मुशर्रफ खान साहब, हम दूसरी तरफ चलते हैं। आपका पाकिस्तान का विज़िट था, फिर आप जो है वो फ्लोरिडा में भी बहुत कुछ करते आ रहे हैं। हमारे पास आपकी कुछ तस्वीरें हैं, हम चाहेंगे कि वो वक़्त पे हम हमारे नशर नहीं कर सके, लेकिन मैं चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन को बताएँ कि ये क्या हैं? ये आपका जो ओबामा के साथ वो एक आपने मुझे भेजा था। ओबामा रोजवेल्ट डिनर ये हुआ है अभी लास्ट वीक फ्लोरिडा के अंदर। तो इसके अंदर कांग्रेसमैन टेड डुइक, जो कांग्रेस की जो कमेटी है फॉरेन अफेयर्स जो है मिडल ईस्ट से मुतालिक, उसके वाइस चेयर हैं, और निकी जो है वो फ्लोरिडा की एग्रीकल्चर कमिश्नर हैं और गवर्नर फ्लोरिडा के कैंडिडेट हैं। उसके अलावा आपको इस तस्वीर में डेबी वाशरमैन शुल्ट्ज, जो इस वक्त कांग्रेस वुमन है, वो भी नजर आ रही हैं, जो डेमोक्रेटिक पार्टी की एक चेयरमैन थी, आजकल वो कांग्रेसमैन है और बहुत एक्टिव कांग्रेस वुमन है। इसके अलावा चार्ली क्लिस, जो 2 मरतबा गवर्नर रह चुके हैं और अब वो जो है डेमोक्रेटिक पार्टी के दोबारा गवर्नर के उम्मीदवार हैं और मौजूदा कांग्रेसमैन। वेरी गुड। मुशर्रफ साहब, आप हमारे कैपिटल टीवी वाशिंगटन से सारा फ्लोरिडा जो है कवर करते हैं। इम्तियाज़ शेख साहब हैं जो कि फ्लोरिडा के ब्यूरो चीफ भी हैं। तो आप जब मेरा लास्ट विजिट था तो हमने देखा कि पाकिस्तानियों के अलावा मुस्लिम्स की एक बहुत बड़ी कम्युनिटी वहाँ रहती है, और आप लोगों ने भी कुछ ऐसा बेड़ा उठाया है कि उनके रजिस्ट्रेशन कराएं ताकि अपनी ताकत का अंदाज़ा कर सकें। वहाँ पर सबसे बड़ा जो है वो मुसलमान वोट नहीं देते, वोट रजिस्टर नहीं कराते। मैं चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन को थोड़ा सा उसके बारे में भी बताएं।
بات یہ ہے کہ ہم مسلمانوں کو اپنے ووٹ کی اہمیت کا احساس نہیں ہے. ہم امریکی ضرور بن جاتے ہیں لیکن تمام امریکی امارات یا امریکی جو بھی معاملات ہیں ان میں داخل نہیں ہوتے. ایک امریکی شہری بننا بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے. جب کسی کو امریکن پاسپورٹ ملتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ آج میں دنیا کا خوش قسمت ترین آدمی ہوں. یہ ایک اچھی بات ہے. اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی کچھ سیوک ڈیوٹیاں بھی ہوتی ہیں. ووٹ دینا آپ کی ایک سیوک ڈیوٹی ہے اور ووٹر رجسٹریشن میں اپنا نام ڈالنا یہ بھی سیوک ڈیوٹی ہے. تو اکثر لوگ ووٹر لسٹ میں نام ہی نہیں ڈالتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے جوڈیشل سسٹم کے اندر جب بھی کورٹس کے اندر جو جوریاں سلیکٹ کی جاتی ہیں اس کے اندر وہ ووٹر لسٹ سے نام رینڈملی لیتے ہیں. تو لوگ چاہتے نہیں کہ ہمیں کورٹ میں طلب کیا جائے اور ہم جا کر کورٹ کے جوڈیشل سسٹم کا حصہ بنے. اگرچہ یہ بڑے اعزاز کی بات ہے کہ امریکی جوڈیشل سسٹم آپ کو کورٹ کا حصہ بناتا ہے اور آپ کو دعوت دیتا ہے کہ آپ بھی ہمارے انصاف کے اس میں داخل ہوں. لیکن لوگ ہمارے ڈرتے ہیں اور وہ اسی بڑی وجہ کی وجہ سے اپنے آپ کو رجسٹرڈ ووٹ ہی نہیں کراتے. اب جن حضرات کے ووٹ رجسٹرڈ ہوتے ہیں یہ بڑی یہ شرم کی بات ہے کہ وہ صحیح اپنے ووٹ کاسٹ بھی نہیں کرتے. جبکہ امریکہ کے اندر ووٹ اینڈ بیلٹ کی بھی وہ موجود ہے فیسلٹی, لیکن لوگ اس کو اویل نہیں کرتے. حیرت انگیز بات یہ ہے ابھی پچھلے دنوں ہمارے یہاں کانگریس کا الیکشن ہوا. کانگریس مین ایک بہت بڑی پوزیشن پہ ہوتا ہے اور وہ تمام بین الاقوامی معاملات کے اندر اس کی ایک آواز ہوتی ہے, اس کا ایک ووٹ ہوتا ہے. جتنی دنیا بھر میں ایڈ دی جا رہی ہیں, پالیسیز بن رہی ہیں, اس میں ایک حصہ ہوتا ہے. تو ہم نے مل کر ایک پاکستانی ہم سب پاکستانیوں نے خاص طور پہ امتیاز محمد صاحب جو خود بھی الیکشن لڑ چکے فلوریڈا اسٹیٹ کا اور ان فیوچر میں انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو وہ کانگریس مین بھی بنیں گے اور وہ اپنی معاملات کے اندر کافی ایکٹیویٹیز رکھتے ہیں, اپنا اثر رکھتے ہیں, وہ وقت بھی پیسے بھی ہر چیز خرچ کرتے ہیں. اور ایک وقت آیا کہ آپ دیکھیے گا کہ فلوریڈا سے وہ کانگریس مین بنیں گے. اب بات یہ ہے کہ لوگ جو ہیں چونکہ ووٹ نہیں دیتے تو معاملات خراب ہوتے ہیں. ابھی ایک کانگریس مین جن کو ہم نے اپروچ کیا اور ان کو کانگریس کا الیکشن ہوا ایک بات ابھی حال ہی میں تقریباً دو تین ماہ پہلے, تو اس الیکشن کے اندر 2 ماہ پہلے اس الیکشن کے اندر ہوا یہ کہ کانگریس مین جو ہمارا کانگریس مین تھا وہ 4 ووٹ سے ہار گیا. صرف 4 ووٹ سے کانگریس کی سیٹ چلی گئی, جو ہمارے لیے ایک سپورٹیو ووٹ تھا, جس کے دل کے اندر مسلمانوں کے لیے, پاکستانیوں کے لیے, ہم سب کے لیے ایک نرم گوشہ موجود تھا. اور یہ مسٹیک بھی ایسا میں دوسروں کو بلیم نہیں دوں گا, ہمارے اپنے لوگوں کو دوں گا. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھتے ہیں کینیڈا کے اندر جو ہماری سنگھ کمیونٹی ہے, سردار حضرات ہیں, سرداروں نے واقعی سرداروں والا کام کیا. کینیڈا کا ڈپٹی پرائم منسٹر تک پہنچ گئے. اس کی وجہ یہ کہ ان میں ایک ایکا ہے. اگر ہم سب لوگ اپنا ایکا کریں, اس ایکے کے ذریعے ہم سب لوگ بہت ہی اعلیٰ پوزیشن پر, بہت ہی اعلیٰ مقام پر پہنچ سکتے ہیں, جس سے ہم اپنے ملک کی, اپنے ہم مذہب لوگوں کی اور بہت سارے دبے ہوئے طبقات کی مدد کر سکتے ہیں. اب فلوریڈا کی مثال لے لیجیے آپ کہ فلوریڈا ایک جو اسٹیٹ ہے وہ ریڈ اسٹیٹ ہے. اس کو بلو اسٹیٹ کرنے کے لیے صرف لاسٹ ٹائم جو گورنر کا کینڈیڈیٹ جو الیکشن ہارا وہ 30,000 ووٹ سے ہارا. صرف 30,000 ووٹ سے گورنر کا الیکشن جو ہے وہ ڈیموکریٹ ہارا, جبکہ سینٹ کے اندر صرف 10,000 ووٹ سے ہمارا کینڈیڈیٹ ہارا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 20 سے 30,000 ووٹ جو ہیں کسی بھی سیٹ کو ادھر سے ادھر کر سکتے ہیں. اور اب فلوریڈا اگر بلو اسٹیٹ ہو جاتی ہے ریپبلکن سے ڈیموکریٹ, تو اس کا امپیکٹ وائٹ ہاؤس پر ہی پڑتا ہے. اور مسلمان ووٹ 2,74,000 ووٹ کی یو ایس سے لے کے جیکسن ویل اور ٹیلاہیسی تک اتنے ووٹ ہیں. اگر مسلمان ووٹوں کو یکجا کیا جائے اور اگر ہم اپنے 2,74,000 ووٹوں میں سے صرف 74,000 ووٹ بھی کاسٹ کرانے میں کامیاب ہو جائیں, تو ہم فلوریڈا کی تاریخ, فلوریڈا کا اسٹرکچر, فلوریڈا کا پولیٹیکل فیس بدل سکتے ہیں. اور اس بہت زبردست بات مشرف صاحب آپ نے کی. بس میں پروگرام کے آخر میں چاہوں گا کہ پاکستان سے کوئی اور ایسی نیوز جو ہمارے ناظرین سے آپ شیئر کرنا چاہیں. پاکستان کی نیوز یہ ہے کہ پاکستان میں جو گورنر راج کی لوگ باتیں کر رہے ہیں, تو گورنر صاحب جو آج انہوں نے تقریر فرمائی ہے کہ انہوں نے عامر لیاقت صاحب سے ملاقات کی اور کہا کہ جناب عامر لیاقت صاحب ہمارے ساتھ ہیں, یہ وہ ہیں, اور شیخ رشید صاحب گورنر راج کی باتیں کرتے ہیں. گورنر جب تک وزیر اعلیٰ ان کو ریکمینڈ نہیں کرے گا, ریکویسٹ نہیں کرے گا, گورنر راج نہیں آ سکتا, نمبر 1. اور سندھ کے آئندہ گورنر ایک سابق فوجی بریگیڈیئر صاحب ہوں گے, تو لہذا گورنر صاحب کو اس کی فکر نہیں کرنی چاہیے. اور شیخ رشید صاحب کو گورنر صاحب کے کا حلف اٹھانے کے لیے آلریڈی ایک ریٹائرڈ بریگیڈیئر صاحب موجود ہیں, تو وہ انشاءاللہ آئندہ سندھ کے گورنر بھی ہوں گے. میں نے آپ کو یہ ایک اور بریکنگ نیوز دے دی. ناظرین, آج جو تھی ہمارا پروگرام وہ بڑی بریکنگ نیوز رہی. مشرف خان صاحب نے جو ہے ہمیں کئی بریکنگ نیوز دی ہیں, تو آئیے آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ ان بریکنگ نیوز کا کیا اثر ہوتا ہے.
اور اس میں سے جو ہے کہ ساری کی ساری باتیں مشرف صاحب کی صحیح ہوتی ہیں. تو اگر مشرف صاحب کی ساری باتیں صحیح ہو گئیں تو آئندہ آنے والا جو وزیر اعظم اور پریزیڈنٹ ہیں مشرف صاحب ان کے پیر ہوں گے, اور وہ بغیر مشورے کے جو ہے ان سے کوئی کام نہیں کریں گے. تو چلیں, میرا خیال ہے مشرف صاحب کوئی کلوزنگ ریمارکس دینا چاہیں, ہم اپنا پروگرام کلوز کرتے ہیں. کلوزنگ ریمارکس میرا یہی ہے کہ ہمیں دیکھنا ہی چاہیے کہ عدم اعتماد کی تحریک کے اندر ایک طوفان بدتمیزی کھڑی ہو گئی ہے. اس سے پہلے بھی تحریک عدم اعتماد آتی رہی ہیں, محترمہ کے زمانے میں بھی آئی اور ان سے کہا گیا کہ آپ بھی ایک جلسہ کر لیں, تو انہوں نے کہا کہ یہ جلسہ کرنے کی کیا ضرورت ہے, یہ تو پارلیمنٹ کے اندر کا وہ ہے, دس از دا گیم آف نمبرز, لیٹس ڈو دا گیم آف نمبرز, لیٹس ٹرائی آور بیسٹ. تو مطلب کہنے کا یہ سیاسی لوگ سیاسی فیصلے کرتے ہیں, اور بڑے خوش اخلاقی کے ساتھ, خوش اسلوبی کے ساتھ محترمہ نے اس ہاؤس کو رن کیا. مرحوم معراج خالد صاحب اسپیکر صاحب تھے, انہوں نے اس ہاؤس کا باقاعدہ وقار کو برقرار رکھا اور پروقار طریقے سے انہوں نے وہ جو ہے اس میں حصہ لیا. جبکہ عدم اعتماد کی تحریک کے اندر جن حضرات نے عدم اعتماد کی تحریک میں جو پرپوزل تھے, جنہوں نے پرپوز میں سائن کیا تھا, وہی لوگ محترمہ کو انہوں نے, قربان علی شاہ, وہی حضرات نے ان کو ووٹ دیا, محترمہ کو ایک تبدیلی آئی. تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ آج جن لوگوں نے پرپوز کیا کل عمران خان کو ووٹ نہ دیں, ممکن ہے ووٹ دے سکتے ہیں. تو لہذا موجودہ حکومت کو اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اپنی کارکردگی کی بنیاد پر انہوں نے بہت کچھ کیا ہے, تو وہ اپنے وزراء, اپنی کیبنٹ, اپنے حضرات کے ساتھ گفتگو شنید کریں, اور جو امپورٹڈ انہوں نے جو اپنے وزیر اعظم نے امپورٹڈ جو حضرات اپنے نمائندے اور اپنے ایڈوائزر بنائے ہوئے ہیں, ان کو طوفان بدتمیزی کرنے سے روکیں. ان کو سمجھائیں کہ یہ الیکٹڈ پارلیمنٹ ممبرز ہیں, یہ الیکشن میں حصہ لے کر آئے ہیں, جیت کر آئے ہیں. آپ ان سے بدتمیزی نہیں کی تھی, آپ تو صرف الیکٹڈ سلیکٹڈ ایڈوائزر ہیں. خاص طور پر شہباز گل صاحب جو امریکہ سے گئے ہیں, ہمارے امریکی دوست ہیں, ہمارے امریکی بھائی ہیں, لیکن ان کو چاہیے کہ ایک طوفان بدتمیزی نہ کریں, بلکہ حسن اخلاق کے ساتھ, خوش اسلوبی کے ساتھ اس چیز کا فیس کریں. آپ خود غور کیجئے کہ پاکستان میں جب بھی کبھی حکومتیں گئی ہیں تو ان کی چارج شیٹ جاری کی گئی. یہاں تو طوفان بدتمیزی کا اور ناعلمی کا اور نالائکی کا یہ عالم ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے اپنی کابینہ کے لیے خود چارج شیٹ ان ایڈوانس جاری کر دی. جب میں اسلام آباد میں تھا تو انہوں نے 10 وزراء کو سرٹیفکیٹ عنایت کیے کہ جی انہوں نے اچھا کام کیا ہے, اور باقی 74 وزراء نے اچھا کام نہیں کیا. اب آپ غور کیجئے, ان 10 وزراء میں پاکستان کے وزیر خارجہ صاحب 11ویں نمبر پہ تھے. تو مطلب یہ ہے کہ باقی 74 وزراء جو تھے وہ نااہل تھے اور انہوں نے وہ کام نہیں کیا. اچھا اب وہ اگر وہ نااہل تھے اور اپنا مشرف کام صاحب, سوری میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, آپ نے ابھی یہ شہباز گل کی بات کر رہے ہیں آپ کے, جنہوں نے جو ہے رمیش کمار کو جو ہے بری طریقے سے گالیاں دیں, اور یہ پاکستان کے وزیر اعظم کے ایڈوائزر ہیں. میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم پاکستان اب تک تو وہی ہیں, لیکن ان کو سوچنا چاہیے کہ جب آپ کے ایڈوائزر ایسے ہوں گے, ناظرین میں سنانا تو نہیں چاہتا, لیکن آپ لوگ کہیں گے کہ پتہ نہیں میں کون سی باتیں کر رہا ہوں. یہ چھوٹا سا کلپ دیکھیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ہم کتنے, مطلب آپ نیشنل ٹی وی پہ اس قسم کی باتیں کر سکتے ہیں. دیکھیں دلہ بات سننا رمیش صاحب دلے پہلے. ناظرین آپ نے یہ بیچ بیچ میں جو گالیاں سنی ہیں ان کے منہ سے, اس کو ہمیں بریک بھی کرتے کرتے جو ہے میں نہیں سنانا چاہ رہا آپ کو, لیکن یہ لائیو ٹی وی پہ سنی گئی ہیں. انہوں نے 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں 4 دفعہ ان کو جو ہے گالیاں دی ہیں. رمیش کمار جو کہ ایک ہندو کمیونٹی سے ہوتے ہیں, اور یہ جو ابھی مشرف خان صاحب نے اس کی ہمیں بات بتائی تو ہم نے کہا کہ چلیں آپ کے ساتھ شیئر بھی کر دیں. ایک اور چیز کہ وزیر اعظم صاحب نے 2021 میں بھی کچھ کیا تھا, تو اگر آپ کے پاس نمبر پورے ہیں تو وزیر اعظم صاحب کو پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے. یہ ویڈیو دیکھیے. میں پرسوں کانفیڈنس موشن لے رہا ہوں, اسمبلی کے پاس جا رہا ہوں, کانفیڈنس اپنی اسمبلی کو کہہ رہا ہوں آپ بتائیں سامنے, کیونکہ وہ تو اوپن ہوگا نا. اب یہ آپ کا ڈیموکریٹک, میں اب اپنے سارے ممبرز کو کہہ رہا ہوں, یہ آپ کا جمہوری رائٹ ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی ہم عمران خان کے ساتھ نہیں ہیں, میں آپ کی عزت کروں گا, ٹھیک ہے, میں نااہل ہوں, اتنا قابل نہیں ہوں. آرام سے ہاتھ کھڑے کرے کہ نہیں ہے, میں اپوزیشن میں چلا جاؤں گا. جی مشرف صاحب, یہ آپ کیوں نہیں کہہ رہے؟
اب अब काम कौन सा चला तूफान गया। जी बोलें। अब कौन सा तूफान खड़ा हो गया है, और प्राइम मिनिस्टर साहब अब क्यों शर्मा रहे हैं? दीगर हजरात जो हैं, दीगर पार्टियों के लोग तो हाथ खड़ा, अपने ही पार्टी के लोग जो हैं उनके, रमेश कुमार उन्हीं की पार्टी के हैं। हमें अपनी अकलियतियों को, पाकिस्तान में अकलियतों को बड़ा एहतराम किया जाता है, हमने अपने कौमी झंडे में उनको हिस्सा दिया है, तमाम जितनी नौकरियां दी जाती हैं उनमें बाकायदा एक परसेंटेज उनको दी जाती है, काबीना में हमेशा अकलियतों का वो होता है, अकलियतों का जितना हम ख्याल करते हैं, दुनिया के अंदर कोई ऐसा आइन नहीं है, ऐसा मुल्क नहीं है जिसमें अकलियतों का इतना एहतराम कानूनी तौर पर किया जाता हो। और हमारे फाजिल वजीर आजम साहब के मुशीर अकलियतों को सरे आम गालियां बक रहे हैं, एक न सिर्फ अकलियतों को बल्कि अकलियतों के नुमाइंदे को, उस नुमाइंदे को जो इलेक्टेड है, जो आपकी पार्लियामेंट का मेंबर है। तो अब कौन सा आसमान टूट गया है? कहां गए वो 1 मिलियन घर, कहां गए वो 1 मिलियन नौकरियां, कहां गए वो सुहाने ख्वाब? समझ से बाहर। अब इमरान खान को क्या शर्म आ रही है? मुशर्रफ साहब बिल्कुल आपने सही कहा। मैं नाज़रीन आने वाले वजीर आज़म की एक झलकी दिखाना चाहता हूँ और उसके बाद हम इजाज़त लेंगे। कभी ऐसा ना हो कि जैसे सैफुर रहमान को मेरे पैरों में गिरना पड़ा, आपके सामने गिरा, कभी इनमें से किसी को गिरना पड़े दोबारा। जी, आपने आने वाले वजीर आज़म की एक झलकी देखी। इसी के साथ जो है मुशर्रफ खान साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह हम आपको फिर एक दफ़ा पहले मतलब अभी अदम एतमाद से पहले भी अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे अपडेट्स लेने के लिए। इसी के साथ आसिम सिद्दीकी को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़। Washington Night Show with Asim Siddiqui. You are watching Capital TV Washington. The best South Asian TV channel in North America.